अस्सलाम वालेकुम। अगर आपकी मेडिकल रिपोर्ट पर बी पॉजिटिव लिखा हुआ है तो आप सिर्फ एक आम लेबल के मालिक नहीं बल्कि एक ऐसी निशानी के मालिक हैं जो एशिया के इलाकों में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। जब हम पूरी दुनिया का नक्शा देखते हैं तो बी ब्लड टाइप कहीं कम कहीं ज़्यादा, लेकिन हमारे अपने खित्ते में यानी साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया में ये सबसे नुमायाँ ब्लड टाइप बनता है। आज की इस वीडियो में हम बी पॉजिटिव ब्लड टाइप की साइंस, इसकी तारीख और इसकी अहमियत को तफसील से समझेंगे, और वो भी सिर्फ तस्दीक शुदा रिसर्च की बुनियाद पर। ब्लड ग्रुप्स की दरियाफ्त 1901 में कार्ल लैंडस्टीनर नाम के एक ऑस्ट्रियन माहिर ने इंसानी खून के नमूनों का मुआजना करते हुए ए और बी के नाम के दो बुनियादी किस्में दरियाफ्त की। साथ ही एक तीसरी किस्म भी मिली जिसे उन्होंने ओ का नाम दिया। ये एक निहायत अहम दरियाफ्त थी क्योंकि इससे पहले लोग खून चढ़ाने के दौरान होने वाली मौत के असल सबब को समझ ही नहीं पाते थे। इसके एक साल बाद 1902 में दो दूसरे माहिरीन अल्फ्रेड वॉन और एड्रियानो स्ट्रोली ने एक चौथी किस्म भी दरियाफ्त की जिसे ए बी का नाम दिया गया। इस तहकीक की बुनियाद पर लैंडस्टीनर को बाद में 1930 में नोबेल प्राइज भी दिया गया क्योंकि उनकी दरियाफ्त ने दुनिया भर में लाखों जिंदगियां बचाईं और ब्लड ट्रांसफ्यूजन को एक महफूज अमल बना दिया। बी एंटीजन की साइंस हर ब्लड टाइप की पहचान हमारे खून के सुर्ख खुलियों की बाहरी सतह पर लगी हुई खास निशानियों से होती है जिन्हें एंटीजन कहा जाता है। बी ब्लड टाइप वाले खून के खुलियों पर बी एंटीजन नाम के एक खास निशानी मौजूद होती है। जब इसमें RH-D एंटीजन भी शामिल हो जाए तो इसका नाम बी पॉजिटिव बन जाता है, जो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली बी किस्म है। जेनेटिक्स के माहिरीन कहते हैं कि बी एंटीजन दरअसल ए एंटीजन से ही वजूद में आया, यानी लाखों साल पहले एक तब्दीली की वजह से ए एंटीजन से मिलता जुलता लेकिन थोड़ा मुख्तलिफ स्ट्रक्चर बनना शुरू हुआ। ये तब्दीली इतनी कामयाब साबित हुई कि वक्त के साथ ये पूरे एशिया में फैल गई और एक नुमाया ब्लड टाइप बन गई। एशिया में बी ब्लड टाइप का गलबा। जब साइंस ने दुनिया भर के ब्लड टाइप का नक्शा बनाया तो एक दिलचस्प हकीकत सामने आई। बी ब्लड टाइप का सबसे ज़्यादा गलबा साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया में है। इंडिया में हुई अलग अलग पॉपुलेशन स्टडीज़ इस बात की तस्दीक करती है। दिल्ली की एक रीजनल ब्लड ट्रांसफ्यूजन सेंटर में 2020 से 2022 तक जमा की गई 16,925 डोनर्स की मालूमात पर मबनी एक स्टडी में मालूम हुआ कि वहां बी ब्लड टाइप सबसे ज़्यादा तकरीबन 37% डोनर्स में पाया गया, जबकि ओ ब्लड टाइप तकरीबन 29% और ए ब्लड टाइप तकरीबन 24% डोनर्स में था। इसी तरह पाकिस्तान में मिलने वाले आदाद शुमार में भी बी ब्लड टाइप को सबसे आम पाया गया। ये दोनों तहकीकात इस बात की मजबूत तस्दीक करती हैं कि साउथ एशिया में बी ब्लड टाइप सिर्फ एक अनोखा वाक़या नहीं बल्कि एक मुस्तकिल और तस्दीक शुदा हकीकत है। स्टैटिस्टा की तरफ से जमा की गई ग्लोबल मालूमात भी इसी बात की तायद करती हैं। पाकिस्तान में 33% और इंडिया में बी ब्लड टाइप की तादाद तकरीबन 40% तक देखी गई, जबकि वियतनामीज जैसे दूसरे साउथ एशियन ममालिक में भी ये तादाद 30% से ज़्यादा थी। इसके मुकाबले में जब हम वेस्टर्न ममालिक की तरफ देखते हैं तो यूनाइटेड स्टेट्स में बी पॉजिटिव सिर्फ तकरीबन 8 से 9% आबादी में पाया जाता है। यानी अगर आप साउथ एशिया में रहते हैं और आपका ब्लड टाइप बी पॉजिटिव है तो आप दरअसल इस खित्ते की सबसे आम जेनेटिक विरासत का हिस्सा हैं, जबकि अगर वही शख्स यूरोप या अमेरिका में होता तो उसका ब्लड टाइप वहाँ की अक्सरियत के मुकाबले में कहीं कम पाया जाता। सेंट्रल एशिया से आने वाली एक पुरानी कहानी। एंथ्रोपोलॉजिस्ट और जेनेटिक्स के माहिरीन का कहना है कि बी ब्लड टाइप की जड़ें सेंट्रल एशिया के कदीम कबाइल से जुड़ी हुई हैं। हज़ारों साल पहले जब सेंट्रल एशिया के इलाकों में खाना बदोश कबाइल अपने मवेशियों के साथ एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करते थे तो उनके साथ उनका जेनेटिक मेकअप भी फैलता गया। वक्त गुजरने के साथ ये लोग साउथ एशिया, मिडिल ईस्ट और ईस्ट एशिया तक पहुँचे और अपने साथ बी ब्लड टाइप की विरासत ले गए। ये ज़रूर याद रखना चाहिए कि ये नज़रिया अभी भी मुकम्मल तौर पर साबित शुदा नहीं है। पॉपुलेशन जेनेटिक्स के माहिरीन इस पर इत्तेफाक रखते हैं कि बी एलील की हाई फ्रीक्वेंसी का ताल्लुक कदीम तारीख से है, लेकिन इसके असल मुहर्रिकात, चाहे वो सिर्फ माइग्रेशन हो या साथ में किसी डिजीज़ रेजिस्टेंस का फ़ायदा भी शामिल हो, अभी तक पूरी तरह वाज़ेह नहीं।
کچھ ماہرین یہ خیال کرتے ہیں کہ بی بلڈ ٹائپ کو کسی خاص انفیکشیس ڈیزیز کے خلاف بیلنسنگ سلیکشن کا فائدہ ملا ہوگا، جس نے اسے ایشیا میں اتنا عام بنا دیا۔ لیکن یہ نظریہ ابھی بھی تصدیق طلب ہے اور اس پر مزید کام ہو رہا ہے۔ کیا بی بلڈ ٹائپ کا صحت سے کوئی تعلق ہے؟ کچھ میڈیکل سٹڈیز نے یہ اشارہ دیا ہے کہ بی بلڈ ٹائپ رکھنے والے افراد میں کچھ خاص بیماریوں کا خطرہ تھوڑا زیادہ ہو سکتا ہے، جیسے پینکریاس کے کینسر یا ٹائپ 2 ڈائبٹیز۔ لیکن یہاں ایک بڑی احتیاط ضروری ہے۔ یہ سٹڈیز زیادہ تر کوریلیشن یعنی دو چیزوں کے ساتھ ساتھ پائی جانے پر مبنی ہے، نہ کہ کازیشن یعنی ایک دوسرے کی وجہ بننے پر۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ بی بلڈ ٹائپ ہونا خود بیماری کا سبب ہے۔ بہت سے اور فیکٹرز جیسے خاندانی تاریخ، کھانے پینے کی عادتیں اور علاقائی انوائرمنٹ بھی ان بیماریوں میں برابر کردار ادا کرتا ہے۔ اس لیے صرف بلڈ ٹائپ دیکھ کر اپنی صحت کے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیشہ ڈاکٹر سے مشورہ لینا چاہیے۔ بلڈ ٹائپ ڈائٹ ایک مشہور لیکن غیر مستند نظریہ۔ آپ نے شاید کبھی سنا ہو کہ ہر بلڈ ٹائپ کے لیے ایک خاص کھانا تجویز کیا جاتا ہے۔ جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ بی بلڈ ٹائپ والوں کو ڈیری پروڈکٹس اور گوشت زیادہ کھانا چاہیے۔ یہ نظریہ بلڈ ٹائپ ڈائٹ کے نام سے مشہور ہوا، جسے ایک ڈاکٹر نے کتاب کی صورت میں پیش کیا تھا۔ لیکن یہ ضروری بات سمجھنا چاہیے کہ سائنٹیفک تحقیقات نے اس نظریے کو مستند طریقے سے ثابت نہیں کیا۔ کئی بڑی سٹڈیز نے اس ڈائٹ پلان کو ٹیسٹ کیا اور کوئی مضبوط ثبوت نہیں ملا کہ بلڈ ٹائپ کا تعلق کھانا کھانے سے صحت پر کوئی خاص فرق پڑتا ہے۔ اس لیے اس قسم کے دعووں پر یقین کرنے سے پہلے ہمیشہ تصدیق شدہ سائنس کی طرف رجوع کرنا چاہیے، نہ کہ ایسی کتابوں کی طرف جو مستند تحقیق پر مبنی نہ ہوں۔ بی پازیٹیو اور بلڈ ٹرانسفیوژن کا اصول۔ بلڈ ٹرانسفیوژن کی سائنس میں ہر بلڈ ٹائپ کے اپنے خاص اصول ہوتے ہیں۔ بی پازیٹیو خون والے افراد بی پازیٹیو اور بی نیگیٹو دونوں سے خون لے سکتے ہیں اور خود اپنا خون بی پازیٹیو اور اے بی پازیٹیو والوں کو دے سکتے ہیں۔ یہ اصول ڈاکٹرز کو مریض کے لیے صحیح خون چڑھانے میں مدد دیتا ہے تاکہ جسم کے نظام مدافعت کسی غیر موافق خون کو رد نہ کرے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر بلڈ ٹرانسفیوژن سے پہلے مریض اور ڈونرز کا بلڈ ٹائپ کا ٹیسٹ کرنا نہایت ضروری سمجھا جاتا ہے تاکہ کوئی بھی غلطی نہ ہو اور مریض کی جان کو خطرہ نہ ہو۔ بمبے فینوٹائپ ایک نادر مستثنی حالت۔ جس طرح او بلڈ ٹائپ کے سلسلے میں بمبے فینوٹائپ کا ذکر آتا ہے جو کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں کیا تھا، ویسے ہی ایک نادر مستثنی حالت بی بلڈ ٹائپ والوں میں بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ 1952 میں بمبے میں پہلی بار دریافت ہوئی اس حالت میں کسی شخص کے خون کے خلیوں پر وہ بنیادی ایچ اینٹیجن ہی موجود نہیں ہوتا جو اے اور بی اینٹیجن کے بننے کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ اس وجہ سے ایسے شخص چاہے اس کا جینیٹک میک اپ بی جیسا کیوں نہ ہو، لیبارٹری ٹیسٹ میں عجیب نتائج دیتا ہے۔ یہ حالت ساؤتھ ایشیا میں دوسرے خطوں کے مقابلے میں زیادہ پائی جاتی ہے، جو اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ہمارا اپنا خطہ بلڈ جینیٹکس کے لحاظ سے دنیا بھر میں خاص اہمیت رکھتا ہے۔ پاکستان اور انڈیا میں بی پازیٹیو کی اہمیت۔ چونکہ ساؤتھ ایشیا میں بی پازیٹیو اتنا عام ہے، اس لیے ہمارے بلڈ بینکس میں اس کی مانگ بھی ہمیشہ زیادہ رہتی ہے۔ کسی بھی بڑے ہاسپٹل میں جب آپریشنز یا ایمرجنسی کیسز آتے ہیں تو ڈاکٹرز کو اس بات کا پورا علم ہوتا ہے کہ بی پازیٹیو خون کی ضرورت سب سے زیادہ پیش آئے گی۔ اس وجہ سے ہیلتھ آرگنائزیشنز مستقل طور پر لوگوں کو خون ڈونیٹ کرنے کی ترغیب دیتے ہیں تاکہ بلڈ بینکس میں ہمیشہ کافی مقدار میں بی پازیٹیو خون موجود رہے۔ ایک دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ جہاں دنیا کے اکثر ممالک میں او پازیٹیو خون کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، وہاں ساؤتھ ایشیا جیسے خطوں میں بی پازیٹیو خون کی مانگ بھی کسی سے کم نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آپ کا بلڈ ٹائپ بی پازیٹیو ہے اور آپ یہاں رہتے ہیں تو آپ کا خون ڈونیٹ کرنا ہمارے اپنے سماج کے لیے خاص طور پر قیمتی ثابت ہوتا ہے۔ ہر ڈونیشن کا مطلب ہے کہ کسی نہ کسی مریض کی زندگی بچانے کا ایک اور موقع مل گیا۔ خون ڈونیٹ کرنے کا عمل کتنا محفوظ ہے؟ بہت سے لوگ خون ڈونیٹ کرنے سے گھبراتے ہیں، یہ سوچ کر کہ یہ کمزوری کا سبب بنے گا۔ لیکن میڈیکل تحقیقات اس بات کی تصدیق کرتی ہیں کہ اگر ڈونر صحت مند ہو تو خون ڈونیٹ کرنا مکمل طور پر محفوظ ہوتا ہے۔ جسم کچھ ہفتوں میں ہی کھویا ہوا خون دوبارہ بنا لیتا ہے۔ ڈاکٹرز عام طور پر 3 مہینے بعد خون ڈونیٹ کرنے کی اجازت دیتے ہیں اور اس دوران ڈونر کی مکمل صحت کی جانچ بھی کی جاتی ہے۔
जो एक तरह से मुफ्त मेडिकल चेकअप का फ़ायदा भी देती है। ये खून डोनेट करना सिर्फ दूसरों के लिए नहीं बल्कि खुद डोनर के लिए भी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। आखिरी बात, तो अगली बार जब आप अपनी मेडिकल रिपोर्ट पर बी पॉजिटिव लिखा देखें तो याद रखिए कि ये सिर्फ एक लेबल नहीं बल्कि एक ऐसी जेनेटिक विरासत है जो हज़ारों साल पुरानी तारीख से जुड़ी है। सेंट्रल एशिया के कदीम खाना बदोश कबाइल से लेकर आज के साउथ एशिया तक। इसका मतलब ये भी है कि आप खित्ते की सबसे आम जेनेटिक्स पहचान का हिस्सा हैं, जहां दुनिया की एक बड़ी आबादी बसती है। इसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि हम सिर्फ तस्दीक शुदा साइंस पर यकीन रखें और गैर मुस्तरद दावों जैसे ब्लड टाइप डाइट से होशियार रहें। अगर आपको ये मालूमात पसंद आई हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें, मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।